वो गौसे आजम क्या फरमाते हैं, बैठा था मुराकबे में तो आतिफ गैबी, आतिफ अरबी में टेलीफोन को कहते हैं, तो कहते हैं आतिफ गैबी से आवाज़ आई कि आशिक बनना पसंद करोगे या माशूक बनना पसंद? आशिक बनना भी एक मकाम है और माशूक बन जाना ये भी एक मकाम है। तो आपको आतिफ गैबी ने आवाज़ दी कि अब्दुल कादिर ये बताओ कि तुम आशिक बनना पसंद करोगे या माशूक बनना पसंद करोगे? तो आप अंदाज़ा फरमाएं कि ये सवाल अपनी नौइयत में बड़ा हमागीर है और एक दफ़ा तो इंसान को सोचने पर मजबूर करता है कि मैं आशिक बनूं। तो आशिक होने का दावा करना ये बड़ा मुश्किल है, इसलिए कि अगर किसी दुनियादार से इश्क करना हो तो फिर उसकी हद मुतय्यन है, लेकिन ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आवाज़ है और वो फरमा रहे हैं कि तुम मेरे आशिक बनोगे, तो उसके साथ जो इश्क होगा वो तो ज़ात लामहदूद है और मैं हद के अंदर हूँ, तो मैं कैसे दावा कर सकता हूँ कि मैं अल्लाह का आशिक हूँ? और मैं किस मुंह से कहूँगा कि मैं माशूक हूँ? ज़ाहिर बड़ा मुश्किल मरहला था। तो बेदार हुए, परेशान हुए कि अब क्या करूँ। और आतिफ गैबी ने यह भी फरमाया था कि ठीक कल इसी दिन फिर आवाज़ आएगी और मुझे मेरे इस सवाल का जवाब मेरे अब्दुल कादिर की ज़बानी आए तो ज़्यादा है। आप फरमाते हैं परेशान हुआ, घर से बाहर निकला कि कोई साहिब हाल और कोई राजदां मिले तो उससे बात करूं, उनसे पूछूं कि आशिक बनूं या माशूक बनूं, कौन सा लफ्ज़ बेहतर है, इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए। मादे में घूमता रहा, कभी एक गली, कभी दूसरी गली, कभी एक बाजार, कभी दूसरे कोसार, कभी कहाँ। एक नुक्कर पे मैं पहुंचा था, एक दुकान देखी, वहां आग में जाड़ झोंकने वाले बैठे हुए थे। तो उन्होंने मुझे देखा, मैंने उन्हें देखा, तो वो राजदार थे। तो वो कहने लगे अब्दुल कादिर इतने से सवाल पर तुम लाजवाब हो गए हो, इतने से सवाल पर तुम लाजवाब हो गए हो। तो उन्होंने इतने छोटे से सवाल पर आप लाजवाब, और हैं आप अब्दुल कादिर, गौसे आजम बनने का मकाम आपको मिला है और इतने से सवाल पर आप लाजवाब हो गए। आप पर एक कैफियत तारी हुई, रोना शुरू कर दिया कि ये कौन है जो मेरे हाल से आगाह हो गया, मेरे राज से राजदार बन गया, ये कौन है? तो उसके करीब गए तो लिबास खराब, कहीं कपड़े फटे हुए, कहीं वो आग की वजह से जले हुए, दाढ़ी अटी हुई, बाल अटे हुए, अजीब आदत उनकी। कितनी ये शख्सियत और ऐसे सवाल पर आगा कि एक मैं और एक खुदा, एक उसका सवाल और एक मेरी कैफियत, ये मेरे हाल से कैसे आगाह हो गए। कुछ बोले तो ना। अर्ज किया अगर इतनी आगाही आपको हासिल है अपने रब की और उस रब के इस बंदे की, अगर इस कदर हालत पर आप आगाह हैं, तो जो सवाल उन्होंने किया था मैं जवाब न दे सका, तो आप ही मेरी रहनुमाई कर दें, आप ही मेरी रहनुमाई कर दें। तो आपने इरशाद फरमाया आज मैं इसका जवाब नहीं दूंगा, कल मैं इसका जवाब दूंगा। आज मैं इसका जवाब नहीं दूंगा, मैं कल इसका जवाब दूंगा। तो वो दिन, वो रात तड़पते फड़कते, वो सवाल की लज्जत भी थी, अज़ियत भी थी। लज्जत ये कि आज कलाम से शर्फ़े बारियाबी नसीब हुई, और अज़ियत ये कि खुदा ने मुझे इख्तियार दिया कि या ये और या। आज उसको फांसी पर लटका दिया गया था। तो उनकी कब्र कहाँ है? कहाँ उसकी कब्र कहाँ बननी है? उसको तो एक ढेर पर डाल दिया गया कि उसे कुत्ते खाएं, उसे फील खाए, उसे दरिंद खाए, उसे चरिंद खाए, उसे परिंद खाए। उसे कहाँ कब्र में दफनाना था? तो वो दौड़ते हुए गए, देखा तो वाकई लाश पड़ी, चेहरा भी वही था, कपड़े भी वही थे, अंदाज भी वही था। तो दो जानों होके बैठ गए और पूछने लगे
میرا جواب دیے بغیر آپ چلے گئے، اتنے بڑے رازدار، اور موت کا یہ انداز، ادھر وہ پرواز اور آج یہ انداز، یہ راز کیا ہے، یہ داستان کیا ہے، یہ قصہ کیا ہے، یہ کہانی کیا ہے، آپ بتائیں تو صحیح۔ اور وہ دنیا سے چلے گئے۔ جب مخاطب کیا عبد القادر نے، تھوڑی دیر کے لیے انہوں نے لب کھولا اور انہوں نے ارشاد فرمایا، عبد القادر، بندے کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ عاشقی کا دعویٰ کرے، اور نہ ہی وہ یہ زیب دیتا ہے کہ اللہ کو کہے کہ میں تیرا معشوق بننا چاہتا ہوں۔ تو بتانے والے اتنا بتا دیں کہ پھر میں اللہ کو کیا جواب دوں، ادھر ٹائم بھی تھوڑا رہ گیا ہے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا، عبد القادر، جب تمہیں اونگ آئے، حافظ غیبی آواز دے تو اتنا کہہ دینا، باری تعالیٰ تیری مرضی، تو جس حال میں رکھے میں اس حال میں راضی ہوں۔ تو جس حال میں رکھے میں اس حال میں راضی ہوں۔ تو فرماتے ہیں اسی عالم میں ایک چیل آئی اس کی بوٹی لینے کے لیے، تو آپ کو چونکہ جواب مل گیا، قرار مل گیا، سکون مل گیا، اور دوسری طرف اتنے بڑے ولی اللہ کا یہ انداز۔ ہاں ایک بات اور یاد آئی، تو انہوں نے فرمایا کہ اگر تم عاشق بننے کا دعویٰ کرو گے نا تو دیکھو میرا کیا حال ہوا۔ تم عاشق بننے کا دعویٰ نہ کرنا، دیکھو اللہ نے پہلے جھاڑ پھونکوائی، آگ جلوائی، اور ہر طرح کی چیزیں میں جلانے پر معمور تھا، وہ کچھ کرتا رہا، لوگوں سے گالیاں دلوائیں، سارے ماحول ہوئے، آج مجھے لٹکا دیا گیا اور میرے اس جسم کو دفنانے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ یہ عاشق کا مقام ہے اور معشوق کا مقام اس سے بڑھ کر ہے۔ آپ نے نہ عاشقی کا دعویٰ کرنا ہے اور نہ معشوقی کا مطالبہ کرنا ہے، خدا کی مرضی پہ چھوڑ دو، وہ جس حال پہ تم سے راضی ہوگا۔ اگر عاشق بنانا چاہے تو آپ کو عاشق بنا دے گا، اور اگر وہ چاہے کہ آپ کو معشوق بنا دے تو معشوق بنا دے گا۔ حضرات گرامی، انہوں نے اپنی دستار، ہاں وہ چیل آئی بوٹی گوشت خوراک لینے کے لیے، تو آپ نے 2-3 دفعہ اس کو اڑانے کی کوشش کی۔ وہ روایت نگار لکھتے ہیں کہ جب وہ وہاں سے نہ جانے لگا تو آپ نے جلال غوثیت سے جب اس چیل کو دیکھا تو وہ جل کے خاکستر ہو گئی۔ آپ نے وہ دستار اپنی کھولی، کھول کے اسے بچھایا اور ایک ایک بوٹی، ایک ایک جسم کا حصہ اس میں رکھا۔ تھوڑا تھوڑا سا اسمیل بھی آنے لگی، تو جب اس پہ رکھا تو وہ گٹھا کر کے گٹھڑی بنا کے تو سر پہ رکھا۔ جب سر پہ رکھا تو اپنے آستانے پر لے گئے، خادموں کو کہا ان کو میں نے غسل بھی دینا ہے، ان کو کفن بھی پہنانا ہے، ان کی تجہیز بھی کرنی ہے، تکفین بھی کرنی ہے، جنازہ بھی پڑھنا ہے، تدفین بھی کرنی ہے۔ تو یہ سارے مراحل ہوئے۔ جب قبر بنی تو کھڑے آپ نے اعلان فرمایا کہ جس نے عبد القادر کو ملنا ہے، جس نے عبد القادر سے دعا کرانی ہے، جس نے عبد القادر سے بیعت ہونا ہے، جس نے عبد القادر کے فیض سے فیضیاب ہونا ہے، اس کے لیے میرا آرڈر یہ ہے کہ پہلے اس صاحب مزار کے قبر پر آئے، یہاں پر دعا کرے، پھر میرے پاس آئے۔